बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार पीर। नाज़रीन, गुज़श्ता 2 रोज़ के दौरान तलागंग रोड पर ट्रैफिक काफ़ी ब्लॉक रही। वजह थी स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में जो एडमिशन टेस्ट हो रहे हैं, और वैसे भी सब्ज़ी मंडी के साथ ये स्कूल वाक़या है और यहाँ पर वैसे भी काफ़ी रश होता है, लेकिन हज़ारों की तादाद में जब स्टूडेंट्स यहाँ पहुँचेंगे, उनके साथ उनके वालिदैन भी होंगे, तो ट्रैफिक के निज़ाम ने तो धर्म बरम होना है। बताया जा रहा है कि क्लास 1 से लेकर क्लास 5 तक पहले रोज़ टेस्ट लिए गए, यानी 15 फरवरी को, और इस दौरान तकरीबन 3500 के करीब जो बच्चे हैं वो इस टेस्ट में शरीक हुए। दूसरी रोज़ जो है वो क्लास 5 से ऊपर यानी 6 से लेकर 10 तक के जो बच्चे हैं, जो एडमिशन के ख्वाहिशमंद हैं, उनके टेस्ट के लिए उनको बुलाया गया था। और दूसरे रोज़ भी बड़ी तादाद में बच्चे जो है वो टेस्ट देने के लिए पहुँचे, जिनकी तादाद 4000 से ज़ायद बताई जा रही है। तो मजमूई तौर पर आप कह सकते हैं कि तकरीबन 7500 के करीब जो बच्चे हैं उन्होंने टेस्ट दिया। एडमिशन के लिए टेस्ट देने वालों की तादाद जैसा मैंने आपको बताई है तकरीबन 7000 के करीब है, और अब तक की इतलात के मुताबिक तकरीबन 1500 बच्चों को वो दाखिला मिलना है। यानी इन सारे बच्चों में से स्क्रूटनी करके 1500 बच्चे बाकी बचेंगे जो यहाँ ज़ेरे तालीम होंगे। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, बच्चे हैं, उनके वालिदैन हैं, वो कितनी दिलचस्पी ले रहे हैं कि उनके बच्चे का एडमिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में हो जाए। अब ये जिन बच्चों ने टेस्ट दिए हैं, इसमें बहुत भारी अक्सरियत पहले ही सरकारी स्कूल में पढ़ रही है, लेकिन इसके साथ साथ निजी शोबे के जो बड़े स्कूल हैं वहाँ पर भी जो ज़ेरे तालीम बच्चे हैं उन्होंने भी वो टेस्ट दिया। और इस सिलसिले में अब देखते हैं कि सूरत हाल किस तरफ जाती है। जहाँ तक पहले और दूसरे रोज़ का ताल्लुक है, तो एक तो जो प्लानिंग है उसमें काफ़ी जो है वो बेहतरी की गुंजाइश मौजूद थी। अगर मैनेजमेंट कोशिश करती तो इससे ज़्यादा अच्छा इसका इंतज़ाम हो सकता था, लेकिन शायद उनको तवक्को नहीं थी या शायद उनका तजर्बा नहीं था, जिसकी वजह से मामला तरम बरम रहे। मसलन इन 2 रोज़ के दौरान अगर पूरी तरह इंतज़ामिया को इन्वॉल्व कर लिया जाता, पहले से ही ट्रैफिक पुलिस की खिदमात हासिल कर ली जाती, एक ट्रैफिक प्लान तरतीब दे दिया जाता, तो शायद इतना मसला ना बनता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब बड़ी तादाद में वालिदैन भी साथ आए, उनके बैठने का भी कोई ख़ास इंतज़ाम नहीं था, और ये सूरत हाल 2 दिन इसी तरह बरकरार रही। इसके साथ साथ ही एक खदशात ये भी हैं कि आया ये जो एडमिशन है, ये जो दाखिले होंगे मेरिट पर होंगे। अब तक की जो इतलात हैं या अब तक इस चेन के जो दीगर स्कूल हैं उनका जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो तो बड़ा अच्छा है, मेरिट पर ही एडमिशन होते हैं। लेकिन चकवाल में कुछ चीज़ें ऐसी हुई हैं जिससे खदशात भारत ज़रूर वो जन्म ले रहे हैं। एक तो मैं पहले बता दूं कि तकरीबन 25 फरवरी तक एक हफ़्ते के दौरान इन नताइज का ऐलान होना है। 25 फरवरी वो डेडलाइन है, उससे पहले पहले ये नताइज वो सामने आ जाएंगे कि किसको एडमिशन मिला है, किसको नहीं मिला, और जिन बच्चों को शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा उसके बाद उनका इंटरव्यू भी होगा। यानी इंटरव्यू के ज़रिए ये जांचने की कोशिश की जाएगी कि बच्चे में कितनी अहलियत है। जहाँ तक पहले और दूसरे रोज़ के टेस्ट का ताल्लुक है, तो इसमें एक बात ज़रूर नज़र आई कि बच्चों ने खुलकर चीटिंग की। बहुत सारी जगहों पर बच्चे बैठे वो चीटिंग करते रहे, और जिस तरह का इंतज़ाम होना चाहिए था उनको रोकने का, वो कहीं नज़र नहीं आया। अब इससे चीटिंग का सबसे ज़्यादा नुकसान तो उन बच्चों को होगा कि जो पढ़ कर आए हैं, जो अपनी मेहनत और अहलियत की बलबूते पर आगे बढ़ना चाहते हैं, चीटिंग नहीं करते, तो फिर आगे चलकर जब चीटिंग वाले बच्चे और अपनी मेहनत के बलबूते पर पेपर देने वाले बच्चे वो जब पेपर इकट्ठे होंगे तो एक ही सफ़ में खड़े हो जाएंगे, महमूद और अय्याज़। क्योंकि वहाँ पहुंचकर तो जिसने भी चेक करना है वो पेपर ही देखना है, जिसका अच्छा होगा भले उसने चीटिंग करके किया हो वो पास हो सकता है। तो एक कमी तो पहले मरले पे वो हमें नज़र आई। इसके अलावा दीगर और कई शिकायतें भी मौजूद हैं जिनको मुनासिब वक्त पर हम देखेंगे और उस हवाले से मज़ीद तफसीलात भी अपने नाज़रीन के सामने रखेंगे। अब एक जो हमारा रवायती तरीका है, सफारशी कल्चर तो मौजूद है। हमारी इतलात के मुताबिक मुतअद्दिद वालिदैन ने मुख्तलिफ डेरों का रुख भी किया, वहाँ पर भी गए और वहाँ पर लिस्टें बनाई गई हैं। लेकिन एक बात तय है, ना MNA ना MPA का कोई कोटा मौजूद नहीं है। लेकिन क्या किया जाए, सियासतदान तो फिर सियासतदान है, उन्होंने अपने वोटर्स को
سپورٹرز کو مطمئن رکھنا ہوتا ہے تو وہ نام ضرور لکھ لیتے ہیں، لیکن اب اس نام کا کرنا کیا ہے یہ کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے۔ تو اس سلسلے میں ہماری شدید یہ خواہش ہے، توقعات بھی ہیں کہ یہاں پر میرٹ کو نظر انداز نہ کیا جائے۔ اگر میرٹ کو نظر انداز کیا گیا تو پتہ تو لگ جائے گا، ایسی بات چھپتی نہیں ہے، لیکن اس کا نقصان جو ہے وہ نہ صرف یہ کہ ادارے کو ہوگا، بلکہ اگر کسی جو سفارشی ہے کوئی بھی ہوا، میں کہتا ہوں کہ چاہے وہ اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی ہوں یا دیگر کوئی اور ایسا شخص ہے کہ جو با اختیار بھی ہے، با اثر بھی ہے، اگر اس کی بھی سفارش مانی گئی تو یقین جانیے نقصان اس کا ہونا ہے، نام بھی سامنے آ جانا ہے، اور پھر وہ کتنے بچوں کو یا کتنے والدین کو وہ راضی رکھ سکتا ہے۔ 2-4 لوگوں کو، 6 لوگوں کو شاید سفارش کی بنیاد پر وہ ایڈمیشن دلوا بھی دے، لیکن جو ہزاروں محروم رہ جائیں گے وہ پھر سب الزام دیں گے اسی شخص کو کہ جس نے سفارش کی۔ اس لیے ہم اچھے کی امید رکھتے ہیں، ہم توقع یہ رکھتے ہیں کہ یہاں میرٹ کو کسی صورت بھی نظر انداز نہیں کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو موجودہ اس اسکول کے حوالے سے عوامی دلچسپی ہے وہ تو سب کے سامنے آ چکی ہے۔ لوگ چاہتے ہیں کہ ان کے بچے اس بڑے ادارے میں پڑھیں، لیکن یہ بڑا ادارہ صرف اور صرف اپنے نام کی وجہ سے ہے۔ ابھی انہوں نے یہ ثابت کرنا ہے کہ کیا واقعی یہاں تعلیم بھی اسی طرح کی دی جائے گی، یہاں پر جو فیکلٹی ممبرز ہیں کیا وہ واقعی اتنے کوالیفائیڈ ہیں، پورا عملہ جو ہے وہ جو ٹیچنگ کی ایک صلاحیت ہوتی ہے کیا اس سے مالا مال ہے۔ تو اس کا فیصلہ ہونے میں یقینی طور پر ابھی ٹائم لگے گا، ابھی بچے وہاں پہنچیں گے، ان کے ایڈمیشن ہوں گے، ان کی پڑھائی ہوگی، امتحان ہوں گے، پھر دیکھا جائے گا کہ یہ سکول جو ہے وہ آگے کی طرف جا رہا ہے یا اس کو خدا نخواستہ ریورس وہ گیئر لگا ہے۔ جہاں تک کہ اسکول کے افتتاح کا تعلق ہے، اطلاع تو یہی آ رہی ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ اس کا افتتاح کریں گی، لیکن ساتھ ساتھ یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ یہ جو اسکول ہے یہ سابق صوبائی وزیر راجہ یاسر ہمایوں سرفراز جو کہ اس وقت صوبائی وزیر تعلیم بھی تھے ہائر ایجوکیشن کے، ان کی کوششوں سے اس کا قیام عمل میں لایا گیا، اس کی منظوری ہوئی اور بیشتر کام پاکستان تحریک انصاف کے دور میں وہ ہو چکا تھا۔ لیکن اب جیسے ہی اس سے ایڈمیشن کے حوالے سے معاملات آگے بڑھے ہیں تو جو بھی ویل وشر ہیں راجہ یاسر ہمایوں سرفراز کے، انہوں نے پھر سے وہ پوسٹیں شیئر کرنا شروع کر دی، کہیں افتتاحی تقریب کو شیئر کیا جا رہا ہے، کہیں راجہ یاسر ہمایوں سرفراز کا شکریہ ادا کیا جا رہا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ ان کا ویژن تھا اور اس سلسلے میں انہوں نے بڑا کام بھی کیا، لیکن یہ بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ یہ جو منصوبے ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے منصوبے تھے، جس کے ایک وزیر کے طور پر راجہ یاسر ہمایوں سرفراز کام کر رہے تھے۔ انہوں نے اپنی گرہ سے یہ منصوبے مکمل نہیں کیے، جیسا کہ گورنمنٹ ڈگری کالج کے حوالے سے ان کا دعویٰ ہے اور بجا دعویٰ ہے کہ ان کے آباء و اجداد نے اس میں اپنی اراضی دی تھی، وہاں تک تو درست ہے، لیکن یہ جو پروجیکٹ ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا پروجیکٹ تھا، جس میں ایک صوبائی وزیر کی حیثیت سے راجہ یاسر ہمایوں سرفراز نے اپنا ایک کردار ضرور ادا کیا، لیکن اب یہ جماعت راجہ یاسر ہمایوں سرفراز چھوڑ چکے ہیں، لا تعلق ہو چکے ہیں، اور اس وقت لا تعلق ہوئے ہیں جب جماعت ہی اور اس کے قائدین، اس کے رہنما سارے مصیبت میں تھے۔ تو یہ وہ معاملہ ہے، یہ جو وہ واقعہ ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں وہ بھول نہیں پا رہے، اور راجہ یاسر ہمایوں سرفراز اور ان کے جو ویل وشر ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ یہ بھول جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں راجہ صاحب سیاست میں کس انداز سے اپنی انٹری لیتے ہیں۔ انٹری تو انہوں نے ضرور لینی ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ طوفان آنے سے پہلے کچھ آثار نمایاں ہوتے ہیں، وہ آثار نمایاں ہو چکے ہیں کہ راجہ صاحب سیاست میں دلچسپی لے رہے ہیں، ان کا حق بھی بنتا ہے، انہوں نے کسی سے اجازت تو لینی نہیں ہے، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ وہ کس پلیٹ فارم کا انتخاب کرتے ہیں اور کس طرح وہ اپنی سیاست کو آگے بڑھاتے ہیں۔ یہاں پر سیاست میں کب کیا کیسے ہو جائے اس کے بارے میں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا۔ یہ بھی ممکن ہے کہ راجہ یاسر ہمایوں سرفراز پھر سے پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا اٹھا کر آگے آگے نعرے لگا رہے ہوں، اور آج جو کارکنان پاکستان تحریک انصاف کے تنقید کر رہے ہیں وہ ان کے پیچھے نعرے لگا رہے ہوں۔ یہ ممکن ہے، لیکن اس وقت تک کارکنان میں غصہ موجود ہے۔ دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں ہوتا کیا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔